आपको पता है दुनिया का सबसे बड़ा मॉल किधर है? ईरान के कैपिटल तेहरान में। 21 मिलियन स्क्वायर फीट का यह मॉल, जिसमें 700 से ज्यादा दुकानें हैं, होटल, लाइब्रेरी, म्यूजियम, इंडोर थीम पार्क। ये औरतें ऐसी क्यों फिर रही हैं? ये तो ऑप्रेस्ड थी। Where's their हिजाब? इस्लामिक रिजीम ने तो एनफोर्स किया था ना हिजाब ईरानी औरतों पे, डंडे के जोर पे हिजाब करवाते हैं। यही सुना था ना अली खamenei के बारे में। चले हम उन्हीं का इस्लाम सुन लेते हैं। सर, ये बदतमीज औरतें आपके मुल्क में खुली घूमी जा रही हैं बगैर हिजाब के, अच्छी मुसलमान भी नहीं लग रही। What do you want to say about it? زانی که حجاب رو به طور کامل رعایت نمیکنن اینا رو نباید متهم کرد به بیدینی یا ضد انقلابی. نه، من قبلا هم گفتم چرا شما متهم میکنید گاهی بعضیتون یه خانومی که حالا مثلا فرض کن یه مقدار موهاش بیرونه یا به تعبیر رایج بد حجاب، چرا متهم میکنید؟ اینا بچهای خودمونن، دخترای خودمونن. بله، کار درستی نیست، بد حجابی یا ضعف حجاب درست نیست، اما این موجب نمیشه که ما اینا از حوزه دین و انقلاب و اینا خارج بکنیم، خارج بدونیم. چرا؟ خب البته همه ما یه نقصایی داریم، باید نقصا رو برطرف کنیم، هرچی بتونیم برطرف کنیم بهتره. आपको पता है ईरान में इस्लामिक रेवोल्यूशन से पहले कौन से मजहब के लोग रहते थे? ज़ोरोएस्ट्रियनिज्म के लोग, यानी आग की पूजा करने वाले, जिनको हम पारसी भी कहते हैं। जब ईरान में इस्लामिक रेवोल्यूशन आया तो काफी लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया, लेकिन जो बाकी के लोग थे वो पूरी दुनिया में इधर उधर डिस्पर्स हो गए। ये जो अमेरिका की सड़कों पे आपको औरतें नाचती नजर आएंगी, जो